कहां से चली थी? सबसे ज्यादा जो आवाजें उठी थी वो पाकिस्तान बनेगा, ये कहां से आवाजें उठी थी? या दैट वन, जिस इलाके को आज आप बांग्लादेश कहते हैं वहां से मैक्सिमम आवाजें उठी थी, मैक्सिमम आवाजें उठी थी। दे लेड द पार्टीशन ऑफ पाकिस्तान। दूसरी चीज, क्या जब 1971 में ये पाकिस्तान से अलग हो गए तो क्या किसी ने भी ये बोला कि नहीं हम वापस हिंदुस्तान से मिलना चाहते हैं? नहीं बोला ना, नहीं बोला, क्योंकि जो टू नेशन थ्योरी है तो बांग्लादेश में भी उतनी ही जिंदा है आज की तारीख में जितनी पाकिस्तान में जिंदा है। आपको पता है सबसे ज्यादा जो मुहिम चली थी पाकिस्तान बनने की कहां से चली थी? सबसे ज्यादा जो आवाजें उठी थी वो पाकिस्तान बनेगा, ये कहां? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं निगहबान पाकिस्तान, मैं कुर्बान इमरान खान। दो बातों पे जो है ना नोहा पढ़ना है। पहली बात पे ये कि वो नर्स पकड़ेगी, उसका अलहदा प्रोग्राम का, नर्स कह रहा एयर होस्टेस पकड़ेगी, उसके जूते में थी हशीश नहीं आइस, वो पकड़ेगी। पता नहीं वहाँ पे मिलती है हर जगह, दुनिया के हर जगह पे मिलती है। जब खाना काबा में मिलती है तो फिर और कोई जगह है जहाँ पे ना मिलती हो? तो उसकी एक अलहदा डेट का ये भी अफसोस, पाकिस्तान की बदनामी कनाडा में पकड़ी गई है। दूसरा अफसोस हुआ सनम जावेद और डॉक्टर यास्मीन राशिद हार गई। किन से हारी हैं? ये दो दिलेर जो बच्चियाँ ही कहेंगे। और उस वक्त मेरे से भी उम्र में बड़ी डॉक्टर यास्मीन राशिद, जवानी में खूबसूरत थी बहुत। अच्छा जी, राशिद नबी मलक, शायद नबी मलक एंड कंपनी कक्के से ही हैं, ये डेमल रोड पे रहते हैं। बस ठीक, आ गए, उनकी पर्दापोशी रहने दो। हारे किससे? साके डॉलर से, फैसल वाडा से। उफ मेरे खुदाया, ऐसा भी आना था। लेकिन शर्म नहीं उनको आई कि इन दो बच्चियों को हरा के कहते कि हमने अपने कागज वापस लिए। कोई और उनके पास अरबपति हैं दोनों, बड़ा कमाया हुआ इन्होंने, पाकिस्तान को लूट कर कमाया, बाहर से नहीं लाए। तो वो बड़े फख्र से जा रहे जी, मैं जीत गया तो मैं जीत गया जी। एक की तो मुस्लिम लीग चलो पार्टी थी, दूसरा किस किस को सप्लाई करके, क्या क्या सप्लाई करके इसकी पीठ में छुरा घोंप के फैसल वाडा सेनेटर बन गया जी। लो जी, जरदारी साहब ऐसे ही भगा रहे थे कि उन पे अनकरीब उनके पर बुरा वक्त आया ही चाहता है। जरदारी की स्टोरी लहदा सुनाएंगी, सारा खानदान ही बना लिया, आगे पनवैया बना लिया, फिर वो क्या था साला बनवा लिया, फिर बेटी बनवा ली, फिर बहन बनवा ली, फिर दूसरी बहन बनवा ली, फिर दोनों पनवैये बनवा लिए, उनके बच्चे बनो, सारा खानदान ही बना गया ले जी, MNA MP बन गया। वो जो पलीजो है, ससी पलीजो नहीं, दूसरी पलीजो जो है फरियाल की से छोटी, वो हमेशा डॉक्टर ही MBBS उन्होंने ऐसे ही किया हुआ। आज जिस तरह का मैंने हाँ समझ गए ना किया हुआ डिग्री है जिसको पास है, जिस तरह के नवाज शरीफ ने LLB किया हुआ। अच्छा जी, वो हमेशा हेल्थ का ही लेती, तो ऑडिट पैरे भरे पड़े, वो बंदा ही उठा के ले जाते हैं। जिस तरह ये आसपा के अपोनेंट थे ना, उनको उठा के ले गए, तो बस क्या बात किधर से किधर चलेगी। मरवत और उमैर ने आजी आउट, पछताएगा यहाँ पे। मेरी बहन नाराज ना होना, सच सुनंदा है, अपने अंदर हौसला रखना। पहले तो उनको करना नहीं चाहिए था, उस कमेटी में जो मीटिंगें कराती, फिर किया, चलो किसी के गलत कहने पे कर दिया होगा, क्यों नहीं रिसर्च की तूने, अब उनको हटा दिया, किक मार दी। अब उमर यूब, शिबली फराज, अली जफ़र, इस वजह से मैंने कहा तो गौहर तो समझौता पछौता आ गया, जिसका जब इसको पकड़ा था तो जिसका सर फटा था सरगोदे से जो है, ये आ गए जी। ये मुलाकात के लिए बंदे को नाम दिया करेंगे। जो डिप्टी साहब के साथ आर्डर हुआ, वहाँ पे कर्नल फारूक साहब का समझ लो आर्डर हुआ। अच्छा जी, खान एक और केस से बरी हो गया, और ये इतने केस है गए, शादी आने ना बजाओ, सारों में चुटकी बजाते एक दिन में 50-50 पे होंगे। हाँ जी, ठोकला आ गए। अच्छा जी, फिर राणा साहब ने कहा जी चोर थे चौकीदार मिल गए, चोर हो गया ये तो चौकीदार हो गया आसम मुनीर। अब पर निकाल रहे हैं ना, क्योंकि अब इन्होंने शहीद बनना है, उंगली कटा के थोड़ी ऐसी तैसी इस तरह करेंगे। किसी ने इसके किसी बंदे ने ये जो 6 मैंने नाम लिए,
किसी ने आज तक किसी जगह पे भी नहीं रेट की। वो कमिश्नर किधर गायब हो गया जे? कमिश्नर को कम से कम प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर दो, कमिश्नर किधर गया? क्योंकि वहाँ पे कह दें कि ये काजी का नाम है तो इसने गायब कराया। कोई तो इन्हें अदालत नहीं होनी, कोई तो नहीं। उमैर न्याजी भी वकील था, मरवत भी वकील था, अच्छा अली जफर तो है ही, गौर भी वकील है, समझौता पचौता भी वकील है, तो शिबली फराज पायलट है। अच्छा जी ठीक है जी। इनमें से किसी को तौफीक नहीं हो रही, सारे ISI के एजेंट हैं। वो दो, वो मरवत उमैर भी, तो इनको भी किसी ने कहा कि यार उसको निकालो, उसको ला के रेट करो ना। 183 क्या, 183 4 की, 184 3 की है, रेट करें। वो किधर गया? क्योंकि आपका नाम लिया था उसने, आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर का, तो आपने उसको गैप कराया हुआ। फिर देखना तत्ते तवे पे बताओ, लेकिन करेगा कौन? चलो जी ठीक है, लगे रहो फिर। हमने तो इस तरह ही करते रहना। तैयब अर्दगान को जनाब अली पॉलिटिकल तड़का आप देख रहे हैं, हटका दड़का। तैयब अर्दगान को इसराइल भी नहीं बना सका, क्योंकि पब्लिक ने उसको शिकस्त दे दी। ऊपर ऊपर तो मैनेज कर लेते हैं ना, डिक्टेटर है बहुत बड़ा, मैं इसके बड़ा खिलाफ हूँ, कभी भी इसकी फेवर में जो बोलता आपने नहीं देखा होगा। लेकिन बल्दियाती इलेक्शनों में हार गया, तो पब्लिक के छोटे छोटे हल्के होते हैं ना, ये सामने मेरे ये गुलान का बंदा, इसने सालिम ली भी, वो जो भागा हुआ है ना वहाँ का अपोजिशन लीडर गोलान, वो ये उसका बंदा जो नीचे वाला, उसने तो सालिम ने ली। उसके बावजूद इधर जब वो पुर्तगाल तक ये ऑटोमन एम्पायर वाले जब करके गए थे ना, पता करके गए थे, उस वक़्त से ये इधर आए तो ये इधर ही ठुक गए। अक्सर तुर्के जो 40-60% जो है ना इसके दरमियान रेशो, वो इधर उसी वक़्त किया। फिर उन्होंने डच लड़कियों से शादी की या डच बंदों से शादी करवा दी। सामने मेरे वो लड़की ने डच लड़का किया हुआ, तो जो लड़के ने डच लड़की की, वो इधर सामने अजीब व गरीब किस्म के बच्चे निकलते बिल्कुल सामने। तो शर्मिंदा भी रहते, मुसलमान है गए, रोज़े भाग भाग के रखते हैं। अच्छा जी, बात तैयब अर्दगान की कर ली कि इसराइल की फेवर कर रहा था, गजालों की मुखालफत कर रहा था, तो देख लिया फिर अंजाम जब पब्लिक करती। यही कुछ इसके साथ हो रहा है कि पब्लिक इसके साथ है कि ऊपर इंटरनेशनल वो इनके साथ हों या ना हो। अच्छा जी, फिर अगली बात कर लेते हैं। बात ये है कि ग्रैंड अलायंस बन रहा है, तो खान साहब ने कहा जी वो अचकजई को आगे रखो, हम तो नहीं बोल सकते क्योंकि हमने इक़्तिदार ही नहीं के मोडों पे बैठ के आना है, जिनके पहले पे आए थे अचकजई को कर दो, तो अचकजई साहब बनेगा। तो फजल रहमान ही साथ मिल रहा, फजल रहमान से याद आया, मेरा आपने तकिया कलाम सुना है, पाकिस्तान में वो कानून है जो पूरी दुनिया में है, IMF ने ऐसे लागू कराया FATF की शक्ल में, फलाना टमकाना। तो खत एक गया असदुर रहमान को, जिसमें जरदारी ने कहा था ना संजरानी अब तेरा हो कालिए क्या बनेगा तेरा, फैज तो चला गया, याद है? एक शादी में कहा था 2 महीने पहले, तो उसने कहा आप हो ना, वो कहना ये कह रहा था संजरानी साहब, सेनेट के चेयरमैन साहब, फैज उम्मीद तो चला गया घर, अब तू किस तरह के डंडे पे खड़ा होएगा। तो उसने कहा था सर आप तो हैं ना, तो ये पहले भी पीपल पार्टी का था। उस शादी की बात कर रहा हूँ। असदुर रहमान को चला गया एक परला कि जनाब अली आपकी ये शादी हुई है, बड़े तोहफे ताइज मिले, ये इंटरनेशनल है, फरमा इंटरनेशनल बना हुआ है, तो ये जो रसीदें वगैरह संभाल के रखना, अपनी जब आपने रिटर्न जमा करानी है तो रसीदें साथ भेजिएगा। अच्छा जी, वो लेके चला गया नोटिस, पहले तो कहा तो ब्रेकिंग ने, मैंने कहा ये ब्रेकिंग तो बनती नहीं, वो लेके नोटिस चला गया अपने जो उनकी डिविजनल हेडक्वार्टर था टैक्स डिपार्टमेंट कैप BR का। उसने कहा जी ये क्या चक्कर है, कह रही घबराओ ना, कहा आप इंतज़ार तो कर लो, फिर जो मेरा बच्चा भी आ ले उसके ऊपर खर्चे भी होने। तो आगे से उसने क्या कहा, ये मजाइया थी। फिर मैंने कहा ये ब्रेकिंग, लोग कहते हैं एक हो जी ब्रेकिंग न्यूज़ है देंगे हो। उसने कहा जी बच्चा पैदा, तो फिर तो समझ लें कि 5-10 साल गए। और क्या मतलब हम बताते कि आप तो वो बच्चा बनाने वाला काम करता ही नहीं, आप तो दूसरे रास्ते से जाते हो। तो याद आएगा कि कमालुद्दीन टीपू जिसने इसके पर पर्चा कराया था, अभी तक सजा भुगत रहा। दफ़ा 6 जो थी ना मौलवियों की 6,
جو حضرت لوط علیہ السلام کے دور میں بکثرت کام ہوتا تھا، یہ وہ کرواتا پکڑا گیا تھا، اسد الرحمان فضل الرحمان کا بیٹا، تو پرچہ نہیں ہو رہا تھا، تو پھر پرچہ ٹیپو نے دیا تھا، وہ ابھی بھی پیمرا میں ہے، آئی جی ہے، پیمرا میں بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ یہ ناراض جو کر دیا تھا۔ اچھا جی، تو یہ ان کو چلے گئے نوٹس، تو جو مریم کو نوٹس گیا تھا وہ ابھی تک نہیں آیا، جنید کی شادی کا، طلاقہ بھی ہو گئی ہیں، اگر وہ بھی کہتا کہ اگر میرا بچہ آئے گا تو پھر تو بچہ تو آیا ہی کوئی نہیں، بچہ پھر آتا، وہ کہتا یہ گئے ہے گا، یہ تو مردوں کو بلاتا ہے، وہ کہتا پہلے، اس نے اپنی کتاب میں بھی لکھ دیا کہ پہلے میرے ساتھ کرو، پھر عائشہ اندر آ گئی ہے، عائشہ رجب نہیں، عائشہ بلوچ نہیں، عائشہ سیف الرحمان کے ساتھ کرو، وغیرہ وغیرہ۔ اچھا جی، یہاں پہ یہ بات کریں، بتا رہا کہ ٹیکس کا نظام جو ہے اسی طرح چلتا ہے۔ اگلی بات کر لو جی، وہ ایک کیس کیا تھا ایک بندے نے، جس کا وکیل رضوان عباسی تھا، جو اس کے مخالف ہر کیس میں آتا ہے، رضوان عباسی بڑے گھر والوں کا بندہ، وہ اس بندے کی فرضی پٹیشن میں بھی آیا، اس میں اس نے کہا تھا فیض حمید نے اور یہ باجوے نے حلف توڑا اپنا، کیونکہ انہوں نے انٹرویو دیا جاوید چودھری شاہد متیلا کو، تو وہاں بس پانی میں آمر لگا ہوا، وہ آمر ہے، آمر نہیں آمر ہے، آمر، تو وہ تاریخ لمبی پہ آ گئی ہے، انہیں عطا کو مسانی، چلو جی اس کے انٹرویو کے مسودے لگا، حالانکہ کچھ لگا ہوا تھا کچھ اور، اس میں اچنبے کی بات یہ تھی کہ بھائی ندیم کا جو ہے نا وہ وکیل ادھر گیا، رضوان عباسی جو خان کے اس میں جاتا ہے، 6 اپریل کا جلسہ ہونا کہ نہیں ہونا، ہم اپنا تھم نے لگائے جا رہے ہیں، آئی ٹی انجینئر صاحب بڑی مہربانی، ہم اپنا لگائی جاتے ہیں تھم نیل، وہ 6 والا میرا خیال، کیونکہ اس دن شب قدر ہے، شب قدر کو فکس تو کوئی نہیں ہے، تاک داتوں میں آتا ہے، لیکن 27ویں کو انہوں نے فکس کیا ہوا جی، 27ویں کو جو، اس کے بعد پھر 29ویں کو تو میرے خیال ہوتا ہی نہیں، لوگ کہتے ہیں 29ویں کو جب مرضی آ جاتی، میرے اس معاملے میں دوسری طرف شب قدر ہر بندہ جو مشکل میں ہے، جس طرح یہ مشکل میں ہے، جس کو جب تمام مقدمات سے بری کر دیا جائے گا تو شب قدر ہی ہے اس کے لیے، لیلۃ القدر، تو شب قدر کو مشکل میں جو ہوتا ہے تو اس کو پتہ ہوتا ہے، جو جس میں نے جب بیان کل لکھا ہوا تھا کسی نے کوئی دسو جی دسو اس پہ کیا بیت رہی، تو ڈس ہارٹ ہو جائے گا نا، تو میری عقل کہتی کہ نہیں یار ابھی نہیں، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، وغیرہ وغیرہ۔ اچھا جی، پھر ایک کرتے ہیں جی، ایک قصہ آپ کو سناتے ہیں، لیاقت علی خان چیف جسٹس اس وقت رشید صاحب تھے، وہ جو ان کو ملنا چاہا تو انہوں نے کہا نہیں، آپ کا ایک کیس میرے پاس تھا، میں آپ سے نہیں مل سکتا، سوری، اس وقت کے وزیر اعظم کو ٹکرا دیا تھا، اس وقت کے چیف جسٹس نے، یہاں کا بغیرت ایک چیف جسٹس، آجا مورے بال میں تیرا انتظار ہے، آجا مورے بال میں مجھے ایکسٹینشن کا انتظار ہے۔ اچھا جی، پھر ایک اور بات کر لیتے ہیں، جماعت حضرت صاحب برآمد ہو گئے، تو اس کی بڑی نکی نہ سکی، یہ بھی طلعت حسین کی، کہ اتنے میں اتنے سیکنڈ میں 50 کیسوں میں ضمانت وغیرہ وغیرہ، اس کو ایئرپورٹ پہ تو نہیں بھیجا تھا انگوٹھا لگانے کے لیے، اس کو انگلینڈ بیٹھے ساکے ڈالر اور حسن حسین کو انگلینڈ بیٹھے ضمانت تو نہیں ملی تھی نا، وہ تو ہائی کورٹ میں پیش ہوا، تو وہ شکایتیں لگا رہا تھا آرمی چیف کو کہ اس بندے نے آپ کو یہ کہا، اس بندے نے یہ کیا۔ اچھا جی، پھر چک لو ایک تقیہ کلام تھا، کل مزاحیہ نظم آیا تھا، تو کہتا اس نے کہا تھا نا اس کو چک لو، اس کو چک لو، یہ ہمارے آرمی چیف صاحب ہے، چلو جب ایف اے پاس ہوئے گا تو اس طرح ہی ہوئے گا نا، کچھ وڈیرا تھا، پانی شانی کے لیے تنگ کر رہا تھا، تو اس نے کہا اچھا یہ زمانہ بہ گیا، اس کو چک لو، اس کو چک لو، اس کو چک لو، تو وہ نظم اس نے لکھ کے بھیجی تھی، اس کو چک لو، ہم بھی آئی ٹائٹل لگا دیں گے، اس کو چک لو۔ اچھا جی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اطراق کون سا، وہ یہ سیسیلین مافیا، اٹلی میں ایک صوبے کا نام بھی ہے سیسیلین، وہاں پہ سارے کرمنل رہتے ہیں، جس طرح ٹھوکر نیاز بیگ میں، یا اس میں کیا تھا لالو کیت میں،
یا MKM کے ہیڈ کوارٹر میں سارے کرمنل ہی ہیں. اسی طرح وہ سسیلین مافیا میں زیادہ تر کرمنل ہیں. لیکن پاکستانی وہاں جا کے بھی محنت مزدوری بیچارے کرتے ہیں. کوئی گھوڑوں کے فارم پہ لگا, کوئی کدھر ہمارا جانے والا وہ گھوڑوں کے فارم پونی چھوٹے چھوٹے گھوڑے ہوتے ہیں نا, نہ وہ گدھا ہوتا نہ گھوڑا آتا, کچر بھی نہیں, وہ کوئی اور نسل ہوتی پونی اس کو کہتے ہیں. اس کے فارم پہ لگا ہوا تو کہہ رہا کچھ بھی نہیں بنتے, کچھ نہیں میں جانا ہے. تو پھر تک کدی جیب نہیں کٹے گی, کدی کسی نے میری موبائل نہیں کھویا, کدی کچھ نہیں ہوا, بھی بدنام کیتا. وہاں پاکستانی کتنے کام کرتے, 30,000 سے زیادہ جزیرہ ہے گا جی وہاں پہ, تینوں چک لو. اچھا جی, زہر آلود خط جو آیا وہ میں بتایا سسیلین مافیا لکھتا تھا, اور اس سے پہلے پوری ہالی ووڈ میں 5-6 فلمیں بھی بن چکی ہیں اس کے اوپر. وہ دیکھ لو اگر اس بھونڈی اور بوگس وہ کون فلانی مسز کے نام کے خط آیا, اس بھونڈی کوشش سے بہتر وہ فلم دیکھ کے آپ ٹائم ضائع کریں. میں نے بھی اس کو اتنی نہیں کرائی کہ جتنے بھی کیا میں 8 کے 8 کو لکھ دیا, تو کس کو جس نے کھولا ہے جی اس کو تپڑ نکلا ہے, فلانا نکلا ہے, ٹمکانا کدھر گیا جو اس کا انٹرویو تو کرو نا. وہ صرف ٹیرر پا ندیم نے ٹیرر ڈالنا تھا, ایسی کوئی بھی کسی قسم کی بات نہیں ہوئی. تو پا ندیم بس ایسے کرتا رہتا ہے. اچھا جی, خان نے دلیری دکھا دی ہے. اس نے آسم منیر کہا میری بیوی کو جو ہے تو ذمہ دار آسم منیر ہوئے گا, لیکن باہر والے بغیر تھا رامی پلے حرام کے تخم سے بنے ہوئے 25 ٹکٹیں ملنی. اس کو مل گیا اپوزیشن لیڈر کا خط, اور اس کو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے چیئرمین کا بھی مروت کو مل جائے. کوئی نہیں بولے گا آسم منیر کا, اس نے نام لیا تھا جو اندر ہے, جو اندر جس کو اندر زہر دیا جا سکتا ہے. اس نے کہا کہ میں نے پھر چپ تھوڑا ہی بیٹھنا, میرے یہ بیوی کو کچھ ہوا یا مجھے کچھ ہوا تو آسم منیر ذمہ دار ہے. اچھا جی, 4 ججوں کے بارے میں خان ایک کل کی عمران ریاض خان فلانا ٹمکانا, وہ عمران کی تقریر کو کر رہے ہیں. 18 گھنٹے ہو گئے نا جو بیان دیا, میرے سے آپ کیا سننا چاہتے ہیں؟ 4 ججوں کی لٹیا وہ ڈپو دی. وہ بشیر 5 دفعہ چلا گیا ہسپتال. ایک جج کا کہا جی تیرا ولیمہ نہیں, تیرے بیٹے کا ہونے دیں گے, پہلے فیصلہ کر. ایک نے میرا بیان ہو رہا تھا, کون سا بتا, چونٹ کا بیان ہو رہا تھا تو چھوڑ کے چلا گیا, 10 منٹ بعد آیا تو فیصلہ ہی سنا دیا. وہ 4 ججوں کو اچھا خان ہے, ان کے فیور بھی کی, رگڑ دیا. جو بیچارے کچھ نہیں کہنا چاہ رہے تھے وہ کہہ دیا. لیکن باہر اب منیر مستری کا نام لے تو کون لے, اس کو میرے کہیں یہیں پہ کرتے ہیں. اس کے بعد ایک اور آپ کے لیے سٹوری کریں گے, کرائم کارنر کے بڑے دن ہو گئے وہ نہیں کیا. اینو چک لو. پاکستان زندہ باد.